आज हम डिस्कस करेंगे फैट्स के बारे में। तो फैट्स क्या होते हैं? फैट्स हमारे फूड यानी हमारी ग़िज़ा में शामिल ख़ास किस्म के अज्जा होते हैं। यानी ये हमारी फूड में शामिल ख़ास किस्म के केमिकल कंपोनेंट्स या कीमियाई अज्जा होते हैं जो कि हमें एनर्जी देते हैं। एनर्जी यानी तवानाई देते हैं और इसी तवानाई को हम इस्तेमाल करते हैं अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में मुख्तलिफ कामों के लिए, जैसे चलने के लिए, दौड़ने के लिए। इसके अलावा बाकी हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो काम करते हैं तो उसके लिए हमें एनर्जी की ज़रूरत होती है। और वो एनर्जी कहाँ से आती है? वो एनर्जी हमारी फूड, हमारी ग़िज़ा में मौजूद ख़ास किस्म की चीज़ों से या ख़ास किस्म के केमिकल कंपोनेंट से आती है। तो उन्हीं केमिकल कंपोनेंट्स में से एक फैट्स हैं। फैट्स के अलावा हमारे फूड में कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन्स भी केमिकल कंपोनेंट्स होते हैं जो हमें एनर्जी देते हैं। लेकिन अगर हम बात करें फैट्स की, तो कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन्स के मुकाबले में हमें सबसे ज़्यादा एनर्जी कौन से केमिकल कंपोनेंट्स देते हैं? फैट्स। यानी जिन ग़िज़ाओं में या जिस फूड में फैट्स ज़्यादा होगा उसी के अंदर एनर्जी सबसे ज़्यादा मौजूद होगी। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि फैट्स हमारे जिस्म के लिए क्या क्या काम करते हैं या फैट्स हमारे जिस्म या हमारी बॉडी के लिए क्यों ज़रूरी होते हैं। एक तो हमने देख लिया कि ये हमें एनर्जी देते हैं, तवानाई देते हैं। इसके अलावा भी कुछ फंक्शंस देखेंगे और ये देखेंगे कि फैट्स हमें कौन कौन से फूड को इस्तेमाल करके हासिल होते हैं, यानी किस तरह का फूड हम खाएंगे तो हमें फैट्स हासिल होंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे फैट्स के फंक्शंस की। तो फैट्स स्टोर होते हैं यानी जमा होते हैं हमारी स्किन, हमारी जिल्द के नीचे। जैसे हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हम एक ह्यूमन बीइंग, एक इंसान को देख रहे हैं। तो जो हमारी स्किन होती है, जिल्द होती है, वो हमारी बॉडी की आउटर कवरिंग होती है, यानी सबसे बाहर वाली लेयर या तह होती है। तो फैट्स स्किन या जिल्द के नीचे स्टोर होते हैं यानी जमा होते हैं। तो अगर हम बात करें बाकी के जो एनिमल्स होते हैं तो उनमें भी जो फैट्स होते हैं वो स्किन के नीचे जमा होते हैं। इसके लिए हम अपने सामने एक तस्वीर ले आते हैं। तो जब आप बाज़ार से गोश्त लेके आते हैं तो आपने देखा होगा कि गोश्त के साथ इस तरह की वाइट सी या सफ़ेद से कलर की तय होती है। तो ये तह या ये लेयर किसकी होती है? फैट्स की होती है, जो कि स्किन के नीचे जमा होती है, यानी ये स्किन के नीचे मौजूद होती है। और इस लेयर की मदद से हमारी और एनिमल बॉडी को क्या फायदा मिलता है? तो इससे हमारी बॉडी को, यानी हमारी और बाकी के जो एनिमल्स होते हैं उनकी बॉडी को प्रोटेक्शन मिलती है, यानी हिफाजत मिलती है। किससे हिफाजत मिलती है? किससे प्रोटेक्शन मिलती है? टेम्परेचर चेंजेस से। यानी बाहर बहुत ज़्यादा सर्दी है या गर्मी है, यानी दर्जा हरारत में जो तब्दीलियां होती हैं, टेम्परेचर कहते हैं दर्जा हरारत को। तो दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा है या कम है, तो उस टेम्परेचर चेंज से फैट्स हमारी बॉडी की हिफाजत करते हैं। तो इस तरह से फैट्स ना सिर्फ हमें एनर्जी देते हैं बल्कि हमारे जिस्म को, हमारी बॉडी को टेम्परेचर चेंजेस से भी बचाते हैं। इसके अलावा फैट्स का एक और ख़ास काम होता है कि फैट्स हमारे जिस्म के जो मेजर ऑर्गन्स होते हैं, यानी हमारे जिस्म के जो अहम आज़ा होते हैं, मेजर कहते हैं अहम को, और ऑर्गन्स होते हैं आज़ा। यानी हमारे जिस्म में जो हार्ट है यानी दिल है, किडनीज यानी गुर्दे हैं, और इंटेस्टाइन्स यानी आंतें हैं, तो उनकी हिफाजत का काम भी फैट्स करते हैं। इसके लिए हम अपने सामने इस तस्वीर को ले आए हैं। तो इस तस्वीर की मदद से हम देखें तो यहाँ पे हमें ह्यूमन बॉडी नज़र आ रही है और उसके
اندرونی حصے نظر آ رہے ہیں. جیسے یہاں پہ ہم کڈنیز یعنی گردوں کو دیکھ رہے ہیں. یہ کڈنیز ہیں، یہ ہمارا دل ہے یعنی ہارٹ ہے، یہ انٹسٹائنز ہیں یعنی چھوٹی آنت اور بڑی آنت ہیں. تو یہ جو ہمارے آرگنز ہوتے ہیں جو ہمارے جسم کے لیے بہت ضروری ہوتے ہیں، بہت خاص کام کرتے ہیں، تو ان کی بھی حفاظت ضروری ہوتی ہے. تو ان کی حفاظت بھی فیٹس کرتے ہیں اور اس طرح سے ان کو انجری سے بچاتے ہیں یعنی کسی بھی بڑے نقصان سے بچاتے ہیں تاکہ یہ آرگنز اپنے کام صحیح طریقے سے انجام دے سکیں. تو یہ تو تھے فیٹس کے فنکشنز، یعنی فیٹس ہمارے جسم کے لیے کیا کیا خاص کام کرتے ہیں، یا ہم یہ کہیں کہ یہ ہمارے جسم کے لیے کیوں ضروری ہوتے ہیں. اب ہم یہ دیکھیں گے کہ کون کون سے فوڈ سورسز ہوتے ہیں، یعنی کس کس طرح کے فوڈ ہم کھائیں گے تو ہمیں فیٹس اچھی مقدار میں حاصل ہوں گے. تو فیٹس کے فوڈ سورسز کی بات کی جائے، سورس کہتے ہیں ذریعے کو، تو فیٹس ہمیں اینیمل سے بھی حاصل ہوتے ہیں اور پلانٹ سے بھی حاصل ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم بات کریں گے اینیمل سورسز آف فیٹس کی. تو اینیمل سورسز آف فیٹس کی بات کی جائے تو گھی، بٹر، فش آئل کیا ہیں ہمارے لیے اینیمل سورسز آف فیٹس ہیں. گھی اور بٹر کی بات کی جائے تو گھی اور بٹر یعنی مکھن جو ہیں وہ دودھ سے بنتے ہیں، اور دودھ کہاں سے حاصل ہوتا ہے؟ اینیمل سے، جیسے کہ کاؤ سے حاصل ہوتا ہے، جیسے کہ گوٹ سے حاصل ہوتا ہے. تو اس طرح سے گھی اور بٹر کیا ہیں ہمارے لیے فیٹس کا بہت اچھا ذریعہ ہیں. اور کون سا ذریعہ، کون سا سورس ہے؟ اینیمل سورس آف فیٹس ہیں. جیسے یہاں پہ ہم اپنے سامنے اس تصویر میں دیکھ لیتے ہیں تو یہاں پہ ہمیں گھی نظر آ رہا ہے، چیز یعنی پنیر نظر آ رہی ہے، تو یہ بھی دودھ سے بنتی ہے. اس کے علاوہ بٹر یعنی مکھن نظر آ رہا ہے. تو یہ سب کیا ہیں؟ اینیمل سورسز آف فیٹس ہیں. اسی طرح سے فش آئل یعنی وہ آئل جو ہم فش کی باڈی سے حاصل کرتے ہیں، تو فش بھی کیونکہ ایک اینیمل ہے اس لیے جو فش آئل ہے وہ بھی ہمارے لیے اینیمل سورس آف فیٹس ہے. تو فش آئل بھی ہماری صحت کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. اب ہم بات کریں گے پلانٹ سورسز آف فیٹس کی. تو پلانٹ سورسز آف فیٹس کی اگر بات کی جائے تو آپ نے اپنے گھروں میں کوکنگ آئلز دیکھے ہوں گے جن کے اوپر ویجیٹیبل آئلز بھی لکھا ہوتا ہے. تو جو ویجیٹیبل آئلز ہوتے ہیں وہ پلانٹ سورسز آف فیٹس ہیں، کیونکہ مختلف طرح کی جو ویجیٹیبلز ہوتی ہیں وہ ہمیں پلانٹ سے ملتی ہیں. تو اس کے لیے ہم اپنے سامنے یہاں پہ تصاویر کی مدد لیں گے، یعنی یہاں پہ ہم کچھ اہم یا کچھ امپورٹنٹ آئلز دیکھیں گے جو کہ ہمیں پلانٹ سے ملتے ہیں اور جو ہمارے لیے فیٹس کا بہت اچھا ذریعہ ہیں. جیسے یہاں پہ ہمیں دیکھیں، ہم یہاں پہ اولیو آئل یا زیتون کا تیل دیکھ رہے ہیں. تو اولیو کا درخت ہوتا ہے جس سے کہ ہمیں اس طرح کے اولیوز ملتے ہیں، تو ان سے یہ آئل نکالا جاتا ہے. تو اس طرح سے اولیو آئل کیا ہے؟ پلانٹ سورس آف فیٹس ہے. اسی طرح سے اسی طرح سے اگر کوکونٹ کی بات کی جائے تو کوکونٹ پلانٹ سے ہمیں کوکونٹس ملتے ہیں، اور ان سے ہمیں جو آئل ملتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ کوکونٹ آئل. تو کوکونٹ آئل بھی پلانٹ سورس آف فیٹس ہے. اسی طرح سے اگر مسٹرڈ کی بات کی جائے تو مسٹرڈ کا جو پودا ہوتا ہے یعنی جو سرسوں کا پودا ہوتا ہے اس پہ اس طرح کے خوبصورت سے یلو پھول لگتے ہیں اور ان کے اندر اس طرح کے چھوٹے چھوٹے سے بیج ہوتے ہیں. تو ان بیجوں سے جو تیل نکالا جاتا ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ کیا ہے؟ مسٹرڈ آئل یعنی سرسوں کا تیل. تو اولیو آئل، مسٹرڈ آئل، کوکونٹ آئل یہ سب کیا ہیں؟ یہ ہمارے لیے پلانٹ سورسز آف فیٹس ہیں. تو اس طرح سے فیٹس جو کہ ہمارے جسم میں بہت خاص کام کرتے ہیں وہ نہ صرف ہمیں اینیمل سے ملتے ہیں بلکہ پلانٹ سے بھی ملتے ہیں. تو اسٹوڈینٹس، آج کی ویڈیو میں ہم نے فیٹس کے بارے میں ڈسکس کیا.